बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलका नस्तालीक के सबक नंबर 10 में आपको वाव तक की तख्ती बता दी गई थी। आज आपको सबक नंबर 11 में हा से शुरू करके बढ़िए तक इसकी तख्ती मुकम्मल करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि हे जो है वो इस तरह से इसकी बड़ी शक्ल, इस तरफ से गोल और इस तरफ से बिल्कुल सीधी। अब इसकी जो दोबारा इसको लिखते हैं जी, ये शक्ल बन जाती है इसकी। अब इसकी छोटी शक्ल जो है ये, और इसके नीचे इस तरीके से ये आती है, हुक इसकी बन जाती है। ये हे की छोटी शक्ल है। जब हे की छोटी शक्ल को हम अलिफ से मिलाते हैं तो बिल्कुल सीधा अलिफ, और नीचे इसके इस तरीके से। इसी तरह इसको जब बे से मिलाएंगे इसकी आपने ये जो हुक लगानी है, ये खूबसूरत तरीके से आपने इसको लगाना है कि इस तरह करके, ऐसे करके बिल्कुल ऐसे नीचे आती है। अब हे बे हब, हब के बाद बे पे ते टे से सबके साथ इसी तरीके से लगेगी। अब हे को जीम से मिलाएंगे, ये हे, जीम के बिल्कुल दरमियान में नुक्ता आएगा। अब हे जीम, जे। आपने इस बात का ख्याल रखना है कि आपने ये वाला जो जीम का और इसका, जैसा कि आप जब लिखते हैं तो ये वाला हिस्सा जो है ये इसके बिल्कुल बराबर आए, इसके बिल्कुल इस तरीके से आए, और सबके अल्फाज की बनावट दुरुस्त आपने लिखनी है ताकि ज़्यादा अच्छा लिखा जाए। अब हे को दाल से मिलाएंगे। दाल की आपको पता है कि शक्ल जो है इस तरीके से बन जाती है। अगर हे को रे से मिलाएंगे तो उसको इस तरीके से, इसकी शक्ल कुछ इस तरीके से हो जाएगी, इस तरीके से, और नीचे इसके इस तरह से हुक लगा दी जाएगी। हे रे, और रे रे जे से के साथ इसी तरीके से हे लगा के साथ ये इस तरीके से लगा दी जाएंगी। एक दफ़ा दोबारा लिखते हैं। इस तरीके से हे को सीन से मिलाने के लिए हे की छोटी शक्ल और ये सीन के 3 शोशे, वो ये प्यारी सी उसकी गोलाई कर देंगे तो ये इस तरीके से हे सीन हिस बन जाएगा। अब हे को स्वाद के साथ लिखने के लिए हम पहले हे की छोटी शक्ल और इस तरीके से स्वाद का एक छोटा सा अलिफ, और उसके नीचे ये गोलाई बन जाएगी। और हे को तोए से मिलाने के लिए ये बिल्कुल सीधा, और इस तरीके से लाइन से उठा हुआ होगा। इसी तरीके से जोए के साथ भी इसी तरीके से मिलाएंगे। और हे को आइन से मिलाने के लिए ये हे की छोटी शक्ल और ये हे के साथ आइन। आइन लिखने के लिए भी यह है कि यहाँ से ये ऊपर नीचे से तकरीबन ये इसका ये वाला हिस्सा बराबर आना चाहिए। और हे आइन, अब हे को फे से मिलाएंगे, हे को काफ से, अब आपको पता है कि फ़े और काफ जो हैं वो आप बच्चों को हम बता देते हैं कि बिल्कुल इस तरीके से सीधे ऐसे बिल्कुल जैसा कि ये फ़े है, हम बच्चों को सीधा बताते हैं कि ऐसे करके तो आपने ऐसे, और यहाँ से आपने ऐसे कर देना है। लेकिन ये इसका जो रुख होता है, जो आपको मैंने पहले भी आपको अपनी वीडियो में बताया था कि इस तरह झुका हुआ होता है, यहाँ से ये इसका झुका हुआ होता है।
تو اس کا بھی یہ دیکھیں کاف کا یہاں سے جھکاؤ آیا ہے، فے کا یہاں سے جھکاؤ آیا ہے۔ ہے کو لام سے ملاتے ہیں، ہے کو لام سے ملانے کے لیے یہ ہے کہ لام جو ہے اس کو مکمل اگر لکھا جائے تو ہے جو ہے وہ یہاں پہ نہیں، تقریباً اس کے لائن سے اٹھا ہوا اتنا آتا ہے ہے۔ اب ہے میم سے ملانے کا جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم ہے کو اس طریقے سے، یہ ہے اور یہ اس کو اس طریقے سے، اس کی میم اور میم کی یہ نیچے سے بالکل سیدھا آئے گا اور یہ اس کی ہک آئے گی، لیکن زیادہ تر لوگ جو ہے وہ اس بات کا خیال نہیں رکھتے ہیں، وہ اس طریقے سے میم کو یا اس طرح شوشہ بناتے ہیں اور پھر اس طرح سے اس طرح لکھ دیتے ہیں۔ اسی طرح ہے کو میم سے ملانے کے لیے جب ہماری لکھتے ہیں تو اس طرح کر کے اس طرح لکھ دیتے ہیں، تو یہ سب چیزیں یہ غلط ہے، کیونکہ ہے کی جو چھوٹی شکل ہے وہ اس طرح سے اوپر سے ترچھی آ کے اور یہاں سے گولائی میں آتی ہے اور پھر یہ ہے بنتا ہے، نہ کہ اس طرح یہ چھوٹی شکل نہیں ہے، یہ اس کی چھوٹی شکل ہے، تو اس بات کا خیال رکھیں۔ ہے میم ہم، اور آگے کاف کے ساتھ ملاتے ہیں، کاف یہ ہے، یہ کاف اور یہ کاف کا دندہ، یہ گاف بھی اسی طرح لکھیں گے، ہے نون، ہے نون اس طریقے سے۔ اب ہے واو، ہے کو واو سے ملانے کے لیے اس طریقے سے، اب ہے کو ہے سے ملانے کے لیے، ہے جب شروع میں آتا ہے تو اس طرح آتا ہے، اگر بعد میں آئے گا تو اس طرح سے یہ بن جائے گی، اس کی یہ نوک بن جائے گی، یہ شروع میں آئے گا تو تھوڑا سا گولائی میں آئے گا، کیونکہ اگر ہم اس کو یوں ایسے نہیں لکھتے ہیں بلکہ ہم اس کو یہاں سے گول کرتے ہیں، گول کر کے یہاں سے نوکیلا بنا کے تو اس طرح کر دیتے ہیں، یہ ہے اور یہ اگلا ہے۔ اب ہے کے ساتھ چھوٹی ہے لگاتے ہیں، اس طریقے سے۔ اب ہے کے ساتھ بڑی ہے جو کہ بہت زیادہ لفظ استعمال ہوتا ہے، وہ اس طریقے سے لگایا جاتا ہے۔ اب اگر ہم یہ بہت زیادہ لفظ استعمال ہوتا ہے، موسٹلی بچے اس کو کیا کرتے ہیں کہ وہ اس طریقے سے یوں بناتے ہیں، نہیں، یہ بات غلط ہے، آپ نے ہے کی چھوٹی شکل کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے یہ ہے کی چھوٹی شکل اور خوبصورت سا آپ نے بڑی بنانا ہے، تو ہے بن جائے گا ایسے۔ یہ ہو گئی ہے کی تختی، اور اب ہم آگے ہے، یہ بہت اہم تختی ہے کی، تو ہے میں ہم نے یہ سیکھا کہ ہے کے بعد جو ہم اس کو اس طرح کرتے ہیں، یہ اس کا شوشہ جو ہے وہ اس طریقے سے آتا ہے، نہ کہ اس طریقے سے۔ اس طرح ہم نے شوشہ کبھی بھی نہیں لگانا، کیونکہ اس میں بہت سارے لفظ جو ہیں جیسے کہ ہم اور ہے اور ہی، یہ سارے الفاظ بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں، تو ہم نے اس میں شوشہ نہیں لگانا، یا ہر میں بھی اس طرح نہیں کرنا۔ تو اس طرح کی ان باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے، اور برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا اور میری محنت کی حوصلہ افزائی کیجیے گا۔